darah dhyana la rahe yatto bhari laga kapra dia liya na waha to mech ke apna dono ki karb ha baat sahi hai kal ho e bola na jaldi is baap beta khutta paat banon kapra dho ton ton bo to is baap me to kuch jam nahi chhiye hello Hello.
अरम कर अरम का अपराध हुई छियो ठीक छ गे बेटी आगे मा हम डरो र दुख लागलो ठीक छ अब जा छ बगल मा अरम करबो ए धविया रे पराग धविया रे पराग धविया रे पराग माइली रे चुनरिया धविया धोना ओ माइली रे चुनरिया धविया धोना सब धोए देलिए हूं कपड़ा धोए ले ली हां गे बेटी बोलाय ना तो छै ना अब जो घर आ रुक तरा म ई जे छौ ना खोटा खमा बोलाय ना ई जे छौ ना ई खोटा जे पाठ जे छौ के छिक ई तोर मौसा भाई छिक ई पाठ के छिक पाठ ई पाठ होलो भागे पर भाग छके तोर भागे हत बोल लियो हां आउ छ को मौसा ठीक छ मौसी ओ जे आज दिन आ बनाई आई ते दीदी है
ترى منوس بنينا تو گھر جا لگلو تب کی کرتی ہم ترا پتا چھو کی پتر ہم روز جانا چھی کہ تو ہمرا اتھ کی ضلع دے چھو پھر چل جاتی سیدھے ہم کیا کی کرب اے ہمر تا ہمر بہن بیٹی آل چھی تور بہن بیٹی ہاں اے تورا تے کو بہن نے تر بہن بیٹی کون سے لونو پڑھ سکی اے پچھلی صاحب اپ دیا ہمر بیاہ بھلے تے جا بدلو نہ لئی رہا جال تے نہیں اتنا چھی ہوں تاب تو حال وہ ہمر چھٹکی بہن کے بیٹی چھی کے او چھٹکی کے ہاں کہاں سے ہے اے نہ دیکھ چھو لگے چھ کون بھی پت پر اج مو کون سکھل چھ گور لگے چھ مسا کتے اسو گل چھ کتے اسو گل چھ کتے ان چھڑیا لے چھ چنتا ام چھ کون پیٹے چھ اے پچھلی رہا باپ سنو ہم میں کچھ نہ جانا چھئے بیچاری کا بھوک لگل کتے ہوتے دیکھو منہ کو سٹ کال چھ جاگ دو سر بستر پہنا دو کھلا پلا کو لے ہوتا اے ایلے سنن بولو نا ہم جا چن اندر بھائی اندر کلاس کپڑا پہنچ گئے ہم جا چھ کر لے گئے ہم تو جا اندر کملا چھوڑیا کھچڑی چوکھا بنے لے چھ کھچڑی چوکھا ہاں یا سڑی چر نہیں رہے اے یوم کا چار نہیں چوکھی بھیا مہتن اوپر کا ان بھائی ٹھیک ہے تم لے کے جائے چھ نہیں نہیں جا چھوڑیا گھر हाई हो दैवे हाई हो ईश्वर तेरे भाग लौड़े हो हाई हो दैवे हाई हो ईश्वर तेरे भाग लौड़े हो نکلا سارے اندر لوکا سارے بسر دیکھو آج صفائی کر کے لایا ہے گورے آج دیتلا دیکھو یا بستر کو کتنا خوشبودار اور کتنا چمکدار لگ رہا ہے گورے آج لگتا ہے نیتلا ہم سے کچھ چھپا رہا ہے لیکن اس کا بیورہ کرنا ہوگا گورے نتلا بھگوان آج تم ہمارے پاؤں سے اس اندر لوک میں تم سارے اندر کا سارے بستر کو تم نے صاف صفائی کر کے لایا کرتا تھا بھگوان لیکن آج آج دل میں کھوٹ نظر آ رہا ہے نتلا بھگوان مجھ سے کوئی بھول تو نہیں ہو بھگوان نے کیا گری میرے سے کچھ غلطی تو نہیں ہوگی بھگوان غلطی ہوا ہے لیکن ایسا غلطی تم نے پھر کبھی نہیں کیا تھا آج اس بھولے کے دربار میں بھولے مہادیو کے ساتھ تم نے غلطی کیا ہے نہیں اتنا غلطی کیا ہے بھگوان نے مجھ سے کیا غلطی ہوئی بھگوان نے مجھے چھما کر دو بھگوان نے اتنا میں تمہاری ہر سمسیا کو چھما کرتا آ رہا ہوں
क्योंकि मैं देवों का देव महादेव भोलेनाथ हूं नेतला क्यों नहीं भगवान ने एक बात मैं कहना चाहता हूं नेतला देख हां भगवान ने देख इंद्रलोक का एक वस्त्र को देख आज कितना सफाई और कितना खुशबूदार लग रहा है यही बात तुमसे मैं पूछना चाहता हूं नेतला आ भगवान ने यह बता यह वस्त्र को तुमने साफ किया है या और कोई किया है ए भगवान ने आज मेरे ये वस्त्र ने मेरी बहन बेटी धोई क्या उनसे कोई भूल हुई है क्या भगवान ने यही तो तुम मेरे साथ में आज तुम बात किया है आज इतनी तारीखों बाद तुमने इस इंद्रलोक का सारे वस्त्र को धो धो कर लाया करता था हां भगवान लेकिन इतना साफ और चमकदार नहीं लेकिन आज आज मेरे शरीर पर वस्त्र पड़ते ही खुशबूदार नजर आता है तुमने इस वस्त्र को साफ नहीं किया है तो कौन किया है इस वस्त्र को साफ आ भगवान ये वस्त्र मेरे बहन बेटी ने दिए भगवान अच्छा तुम्हारी बहन का बेटी किया है साहब हां भगवान आज उसके यह कामों से देख आज मैं भोलेनाथ पूरा प्रसन्न हूं लेकिन एक बात कहना चाहता हूं वह जो तुम्हारे बहन का पुत्री जो साफ की सफाई किया है ना हां उसको मेरे सामने लाकर दिखाओ कौन वैसा नारी है जो ऐसी सुंदर कपड़ा को साफ वस्त्र किया है ठीक है भगवान मैं अभी तुरंत बुला के ले आती हूं हेलो आके चलिए खबरी आते देखिए आज तेरा था ना इंद्र कैलाश में बुलावट छो तेरा बोले ले छो भगवान हे मसी हां चल मसी अगर बोले छो जरे मसी ठीक ठीक चल बेटी हे चल मसी गे इंद्र का पा अल्लाह तो पे गई ना के मसी गे चल मसी गे इंद्र के पा अल्लाह से गे ना चल देखी गे अच्छा तो मैं एक बात कहने के लिए तुझे यहां पर इंद्रलोक में बुलाया हूं हां भगवान लेकिन एक बात कहता हूं
यह बता सच सच बात बताना झूठा नहीं बताना क्योंकि यह इंद्रलोक है इंद्रलोक में फैसला होता है दूध का दूध और पानी का पानी हां भगवान इसलिए कहता हूं यह बताओ तुम कहां से आई हो और इस वस्त्र को तुमने साफ सफाई किया है हे भगवान हे कपड़ा मैंने भी भगवान तुमने धोया है इसलिए नहीं दिला मुझ से छुपा रहा था लेकिन सच तो सच होता है सच कभी झूठा नहीं होता है इसलिए नहीं दिला कहा मेरी बहन का बेटी आया है वही कपड़ा धोया है लेकिन आज तुम्हारी यह वस्त्र को देखकर मैं प्रसन्न हूं प्रसन्न हूं मांग ऐसे मुझसे वरदान मांगो सारी वरदान मैं तुझे देने के लिए भोले महादेव तैयार है ठीक ही भगवान अवश्य मैं अब से वरदान मांगी भगवान आ भोला जावा